चंद ही महीनों में माह मुबारक रमजान आने वाला है। अब आप फलसफा समझिए। हम रोजा रखते हैं, रोजे का फलसफा, हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज की फिलोसफी, हम अज़ादारी करते हैं, अज़ादारी का फलसफा। आज ये तशय्यो के अंदर नजरियाती इख्तलाफ, तो लोगों को शहादत के फलसफे का नहीं पता, लोगों को अज़ादारी कहते मौलाना फलसफा छोड़ दीजिए, बस ज़ाहिरी इबादत कर दीजिए। अरे ज़ाहिरी इबादत तो शैतान ने भी की थी, ज़ाहिरी सजदे तो शैतान ने भी किए थे, ज़ाहिरी इबादत तो इब्ने मुलजिम ने भी की थी। बारहा मजलिसों में कह चुका हूँ, बेहतरीन कारी कुरान था जब ईरान मुसलमान बना तो अहले फारस ने खत लिखा उमर को कि जनाब उमर हमें कोई कारी कुरान भेजिए। कहते उमर ने इब्ने मुलजिम को भेजा और लिखा कि मैं अपना बेहतरीन कारी, किरात ऐसी जब कुरान पढ़ता तो गलियों में लोग खड़े हो जाते थे, रिद्दत इतनी कि लोगों की आंखों में आंसू आ जाते थे। आवाज का अच्छा होना किसी की तकवा की निशानी नहीं है, आवाज का बेहतर होना इंसान के अमल की निशानी नहीं है। और यही इब्ने मुलजिम कातिल अमीरुल मोमिनीन बना। तो मेरे अजीज, असल क्या चीज है? फलसफा इबादत। हम अज़ादारी करें पर फलसफे का पता ना हो, मजलिसें पढ़ें फलसफे का पता ना हो, रोजा रखें फलसफे का पता ना हो, झूला और जुलजना निकालें फलसफे का पता ना हो, लाखों की तादाद में जुलूस निकालें फलसफे का पता ना हो। जब तक अज़ादारी का फलसफा, यानी ये अज़ादारी जब तक सोसाइटी को फायदा नहीं देती, ये मजलिस जब तक सोसाइटी को फायदा न पहुंचाए, ये चीजें जब तक कौम उम्मत को वाहिद न करें, तब तक कोई फायदा नहीं है। फिर हमारे अंदर और बुत परस्ती में कोई फर्क नहीं है। बुत शायर अल्लाह, आप लाख हज करो लेकिन तवाफ के फलसफे को न समझो। यहां से जाओ शैतान को कंकर मार के आओ और शैतान भी हंसे कि खुद शैतान मुझे आके शैतानी के कंकर मार रहा है। ये फलसफा है कि कंकर क्यों मार रहे हो? अल्लाह बताना चाहता है अगर शैतान सिफत बनोगे, मरने के बाद बरज़ख में इसी तरह तुझे पत्थर मारूंगा। ये शैतान की सजा है और अगर तू भी शैतान बन गया तेरी सजा भी ये है। अरे साथ साथ चक्कर लगाते हो एक पत्थर के घर के। हिंदू भी पूछ सकता है ना कि मैं बुत परस बना, बुत किसका? पत्थर का। और हम जितने भी आमाले हज हैं सारा पत्थर है बीच में। तवाफ करो पत्थर का घर, हजर अस्वद चूमो पत्थर का, सफा व मरवा के बीच में दौड़ो, दोनों पहाड़ियां पत्थर की। हिंदू पूछेगा ना मैं काफर बना, तू मुस्लिम बना और तुम्हारी सारी इबादतें पत्थरों के चक्कर में। काबा पत्थर का, हजर अस्वद पत्थर का, सही सफा व मरवा पत्थर की, गारे हिरा जाते हो वो भी पत्थर का। शिया तो एक कदम और आगे, हम तो करबला जाएं चांदी भी चूमे, हम सोना भी चूमे, लकड़ी का झूला बनाएं वो भी चूमे, लकड़ी का अलम बनाएं वो भी चूमे। भाई जब तक फलसफा बीच में नहीं तो बुत परस्ती है। फलसफा निकालोगे तो हम भी बुत परस्त हैं। अगर सिर्फ मक्के जा रहे हो काबे के लिए तो बुत परस्त हो, सफा व मरवा के लिए तो बुत परस्त हो। अगर अलम का फलसफा पता नहीं तो लकड़ी परस्त हो। अगर झूले का फलसफा पता नहीं, हर चीज फलसफे पे चलती है। जब इंसान फलसफे को न समझे, रोजा रखो फलसफे का पता नहीं, नमाज पढ़ो फलसफे का पता नहीं, फिर ये सिर्फ टक्कर है। सजदा भी करो तो सजदगा पे वो क्या, वो भी पत्थर, लकड़ी पे करो वो भी क्या, सारी चीजें जमादात हैं, फलसफे का पता नहीं। हम तवाफे खाने खुदा करते हैं उस पत्थर की वजह से नहीं, उस खुदा की वजह से। हम सही व सफा व मरवा करते हैं किसकी याद में? इब्राहिम की याद में, जनाब हाजरा की याद में, जनाब इस्माइल की याद में। याद इस्माइल और हाजरा क्यों है? कुर्बानी किस वजह से दी थी? अल्लाह की वजह से। असलन कुछ शायर अल्लाह क्यों बनता है? सूरह शम्स अल्लाह कहता है नाक़त अल्लाह सुक़ियाहा फ़कज़्ज़बू फ़अक़रू फ़दमदम अलैहिम रब्बुहुम बिज़ंबिहिम फ़सव्वाहा। परवरदिगारा इतनी ऊँटनियां ईद कुर्बान पे काटी जाती हैं, सजा नहीं सवाब मिलता है। एक ऊँटनी कटी, अल्लाह कहता है इनको नहीं पता कि मैं कितनी सजा दूंगा, इनको नहीं पता मैं कितना शदीद अजाब करूंगा। खुदाया हम इतनी ऊँटनियां काटते हैं, सवाब एक ऊँटनी कटी अजाब का। ये आम है, वो खास है, उसके अंदर याद खुदा है। वो ऊँटनी याद खुदा दिलाती है।
تو اگر سعی و صفا و مروہ کر رہے ہیں پہاڑیوں کی وجہ سے نہیں، ابراہیم کی یاد کی وجہ سے، اسماعیل کی یاد کی وجہ سے۔ کون ابراہیم؟ وہ ابراہیم جس نے اللہ کی اطاعت کے لیے کبھی آگ میں پھینکا گیا، اللہ کی اطاعت کے لیے اپنی زوجہ اور اپنے نو مولود بچے کو ایک ایسی زمین پہ چھوڑ کے گیا جو زمین ذی زرع تھی، نہ جہاں پہ فصل ہوتی تھی نہ جہاں پہ پانی تھا۔ عجیب تاریخ انبیاء جب آپ پڑھیں گے، حضرت ابراہیم کا بہت بڑا کردار ہے۔ جناب حاجرہ فرماتی ہیں آخر تک سوچتی رہی، ایک بار تو مڑ کے دیکھے گا اپنی بیوی کو، اپنے بچے کو، لیکن کہ یہاں چھوڑ کے ابراہیم چلے گئے، ایک بار بھی ابراہیم نے مڑ کے نہیں دیکھا۔ اور وہی ابراہیم 14-15 سال کے بعد واپس آیا، بیٹا جوان ہو گیا، جب دروازے پر آیا تو بیٹے نے پہچانا نہیں، اب انتظار کرے ابھی اماں آنے والی ہیں۔ جب ہاجرہ آتی ہیں ابراہیم کو پہچانتی ہیں، پہلی رات اپنے بیٹے سے ملے ہیں، رات کو سوتے ہیں، پھر خواب کے عالم میں دیکھتے ہیں کہ اپنے اسی بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں۔ یہ سارے اعمال حج ابراہیم اور اسماعیل سے ہیں۔ یہ کون ہے ابراہیم اور اسماعیل؟ یہ اجداد حسین ابن علی ہیں، یہ اجداد امیر المؤمنین ہیں۔ یہ نسل اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام اگر چلتی ہے تو اسماعیل سے چلتی ہے۔ پھر خواب میں حکم خدا نہیں، حکم ہے تو 100%، خواب ہے تو شک کی گنجائش ہے۔ اور شیطان نے اسی میں ابراہیم کو یہ کہنا چاہا کہ یہ تو خواب ہے، یہ تو خواب ہے۔ ابراہیم جانتے تھے میں نبی ہوں، اور نبی کے خواب میں شیطان نہیں آیا کرتا، نبی کے خواب سچے ہوتے ہیں۔ باپ ابراہیم جیسا، بیٹا اسماعیل جیسا۔ اور بیٹے نے کہا کہ بابا جب دیکھا ہے تو دیری کیسی، چھری گلے پہ چلا دیجئے۔ کہتے ہیں آنکھوں پہ پٹی باندھی، ہاتھوں میں رسیاں باندھی۔ عجیب ہے، بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ ابراہیم نے چھری نہیں چلائی تھی، اگر چھری نہ چلاتے تو کمال نہ ہوتا۔ کمال ابراہیم یہ تھا کہ امتحان الہی کو پاس کرتے، گلا کٹتا تو ابراہیم پاس ہوتے۔ چھری چلائی تبھی آپ سنتے ہیں جب اسماعیل واپس آئے تو گلے پہ چھری کے نشان تھے، تبھی جناب ہاجرہ دیکھ کے رو پڑی کہ تم نے میرے بیٹے کے گلے پہ چھری چلائی ہے۔ کہتے ہیں جب چھری چلاتے تھے چلی لیکن گلا کٹا نہیں، دوبارہ چھری چلائی گلا نہیں کٹا۔ تیسری بار کہتے جلال میں آ گئے ابراہیم، اور ابراہیم نے چھری کو پتھر پہ مارا، کہے چھری نافرمانی کیوں کر رہی ہو؟ اللہ کا حکم ہے کہ بیٹے کا گلا کاٹوں۔ کہتے بے زبان چھری سے آواز آئی، ابراہیم کروں تو کیا کروں؟ خلیل کہتا ہے کاٹو، جلیل کہتا ہے نہ کاٹو۔ چوتھی بار جب چھری چلی تو بیچ میں دمبا آیا۔ ابراہیم نے نیت، اور اللہ کس کو دیکھتا ہے؟ نیت کو دیکھتا ہے۔ ابراہیم نے اللہ کی اطاعت میں بیٹا تک قربان کر دیا، بیوی تک قربان کر دی، اپنے جسم کو آگ میں پھینک دیا۔ اے خدا یہ جسم تیری راہ میں قربان ہوتا ہے تو ہو جائے۔ تو اللہ نے کہا یاد ابراہیم ہوگی تو یاد خدا زندہ رہے۔ آج تک خدا تو زمین پہ نہیں آیا کہ بولے کہ مجھے سجدہ کرو۔ یہ سارا دین قائم ہے تو انبیاء کی تعلیم کی وجہ سے، تو نبی کی یاد میں اللہ کی یاد ہے۔ اکثر